मेरा देवर मुझे रोज एक दवाई लाकर देता और कहता कि भाभी ये दवाई आपके काम आएगी, इसलिए आप इस दवाई को संभाल कर रखिएगा और खुदा के लिए किसी को भी मत बताइएगा कि ये दवाई मैंने आपको लाकर दी है। मैं हैरान होती कि मुझे तो कुछ भी नहीं है और ये दवाई किस लिए है। अगर मुझे कोई तकलीफ हुई तो मैं अपने शोहर से दवाई मंगवा लूंगी, भला देवर से दवाई क्यों मंगवाऊंगी। तब देवर मुझे कहता, भाभी आप भी बहुत भोली हैं, कुछ दिनों बाद आपको सब पता चल जाएगा। मैं देवर की बात मानकर वो दवाई लेकर अपने पास रख लेती, लेकिन अब ये रोज का मामूल होने लगा था। वो बिला नागा मुझे वो दवाई लाकर देता और कहता, प्लीज भाभी अभी किसी को भी कुछ मत बताइएगा। मुझे ये सब बहुत अजीब लग रहा था। पहले मैंने सोचा कि मैं इसे मना कर दूं कि मैं दवाई नहीं रखूंगी, फिर अपनी कम अक्ली की वजह से मैं चुप हो गई। एक दिन मैं वो दवाई लेकर मेडिकल स्टोर पर चली गई और वो दवाई मेडिकल स्टोर वाले को दिखाकर पूछा कि ये दवाई किस लिए है। दवाई देखते ही वो मुझे अजीब नजरों से घूरने लगा। जब मैंने दोबारा पूछा तो वो मुझ पर चिल्लाया, चली जाएं यहाँ से, ऐसे वैसे काम यहाँ पर नहीं होते। मैं हैरत से उसे देखने लगी जो भरे बाजार में मेरी बेइज्जती कर रहा था। मैंने उससे कहा कि ये क्या बदतमीजी है, तो उसने कहा, बीबी सीधी सीधी यहाँ से चली जाओ वरना पुलिस को बुला लूंगा तो तुम्हें लेने के देने पड़ जाएंगे। मुझे गुस्सा भी आया और शर्मिंदगी भी हुई, क्योंकि सब मुझे वहां ऐसे घूर रहे थे जैसे मैं कोई गलत लड़की हूँ। मैं उल्टे कदम तेजी से वहां से पलटी और गाड़ी में बैठ गई। ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट की और मैं परेशान हो गई कि आखिर ये दवाई किस लिए है, जो बात पुलिस तक पहुंच सकती है। मेरा दिल खौफ से लरजने लगा, मुझे ठंडे ठंडे पसीने आने लगे। मैंने फैसला कर लिया कि मैं ये सब अपने शोहर को बताऊंगी और उनसे पूछूंगी देवर जी मुझे कौन सी दवाई लाकर देते हैं। मैं इरादा करते घर गई, खाना वगैरह बनाकर कमरे में शोहर का इंतजार करने लगी। खाना खाने के बाद मैं कमरे में आई। चूंकि मेरे शोहर मेडिकल के शोबे से वास्ता रखते थे, सोचा उन्हें फौरन पता चल जाएगा। मेरे शोहर के कमरे में आने के बाद मैंने बड़ी संजीदगी से उनके आगे दवाई रख दी। उन्होंने जैसे ही उस दवाई को गौर से देखा तो उनका रंग सुर्ख सफेद हो गया। वो मुझे हैरत से देखने लगे। अभी वो कुछ रद्द अमल दिखाते जब मेरा देवर कमरे में आया और उसके बाद उसने जो कहा वो सुनते ही मुझ पर आसमान टूट पड़ा। मैं सदमे से गुम हो गई थी। जब मेरे शोहर ने मुझे बालों से पकड़ा और खींचते हुए किचन की जानिब ले जाने लगे, मैं चिल्लाने लगी, रोने लगी। मैं अपने देवर को भी पुकारने लगी जो साथ ही था। मैं रो रो कर कहने लगी, खुदारा मुझे छोड़ दे, मैंने कुछ नहीं किया। पर उनकी पकड़ में नरमी ना आई। वो मुझे पकड़कर स्टोर में लेकर आए और मेरे देवर ने नीचे चावल की बोरियां हटाई। मैं हैरत से देखने लगी जब उन बोरियों के नीचे से एक खुफिया दरवाजा नमदार हुआ। मुझे यकीन ना आया कि इस घर में खुफिया तह खाना भी है। मेरी तो कभी नजर ना पड़ी थी। मेरे रोने में तेजी आ गई। मैं हाथ पांव मारने लगी और खुद को छुड़वाने की कोशिश करने लगी। अचानक मेरे देवर ने वो दरवाजा खोला और वो मुझे अंदर ले जाने लगे। वो 12-13 करीब की सीढ़ियां थी जिन पर मैं गिरती पड़ती नीचे उतर रही थी। मेरा देवर भी पीछे ही था, जबकि मेरा शोहर मेरी सारी मिन्नतों और आंसुओं को नजरअंदाज किए मुझे अंदर ले जा रहा था। ना जाने वो मेरे साथ क्या करने वाले थे। मैं खौफ से बेहोश होने को थी जब वो मुझे थोड़ा आगे बढ़कर एक कमरे में लाए और अंदर का मंजर देखकर मैं सुन पड़ गई। मेरी बोलती बंद हो गई, क्योंकि अंदर पहले से ही मेरा नाम आयशा है। मैं गुजरावाला की रहने वाली हूँ। मेरे अब्बा बचपन में ही इंतकाल कर गए थे। अम्मी जवान थी, इसलिए मामू ने उनकी दूसरी शादी कर दी। शादी के बाद उनके दूसरे शोहर ने मुझे कबूल करने से इनकार कर दिया था, तो मेरी जिम्मेदारी मामू ने ले ली। मेरी माँ के दूसरे शोहर की तरह मेरी मामी भी मुझे कबूल करने से इनकारी थी, लेकिन मामू मेरे बेबस नहीं थे। चूंकि सरबराह मामू थे तो मामी का एतराज रद्द कर दिया। मुझे मेरे मामू ने हर आसाइश मुहैया की। मेरे मामू की सरकारी नौकरी थी। वो 21वीं ग्रेड के ऑफिसर थे। घर भी सरकारी था और बहुत खूबसूरत था। मामू जान का अपना घर भी था, लेकिन रिहाइश सरकारी घर में थी। मेरे मामू की 2 बेटियां थी, दोनों ही मुझसे बड़ी थी। पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद उनकी शादी कर दी गई थी। घर में अब बस मैं, मेरे मामू और मामी ही रहते थे। मेरी मामी ने भी मुझे कबूल कर लिया था।
میرے ماموں ریٹائرڈ ہوئے تو ہمیں اس گھر کو چھوڑنا پڑا جو سرکار کی طرف سے ملا تھا۔ ہم اپنے ماموں کے ذاتی گھر میں آ گئے جو پہلے جتنا حسین اور پوش علاقے میں نہ تھا، لیکن تھا اچھا اور صاف ستھرے علاقے میں۔ ہمارے نئے پڑوس میں ایک خاتون رہتی تھی جنہوں نے پڑوسی کا فرض ادا کرتے ہوئے شفٹنگ میں مدد کروائی اور ہمیں کھانے پر بھی دعوت دی۔ میری مامی اور ان کی اچھی دعا سلام ہو گئی تھی، وہ بھی مجھے محبت کی نظروں سے دیکھتی تھی۔ ایک بار انہوں نے مامی سے میرے رشتے کے متعلق پوچھا تو مامی نے انکار کر دیا، ابھی نہیں ہوا۔ ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اگر کوئی نظر میں اچھا رشتہ ہو تو ضرور بتانا۔ میں نے اس لمحے ان آنٹی کے چہرے پر واضح چمک دیکھی تھی، جیسے وہ یہی سب سننا چاہ رہی تھی۔ انہوں نے اس وقت تو صرف یہی کہا، ہاں ہاں ضرور، یہ تو میری اپنی بچی ہے۔ لیکن اس کے اگلے ہی دن وہ مامی کے پاس میرے رشتے کے متعلق بات کرنے کے لیے حاضر تھی۔ انہوں نے میری مامی کو اپنے بھانجے کے متعلق بتایا۔ ان کے بھانجے کا نام زین تھا، اچھا خاصا بزنس تھا، ایک چھوٹا بھائی تھا جس نے لو میرج کی تھی اور اس کی بیوی اسے چھوڑ کر بھاگ گئی تھی، اور باپ فالج کا مریض تھا، آدھا جسم کام نہیں کرتا تھا جس کی وجہ سے وہ چلنے پھرنے سے محتاج تھا۔ بس ایک خامی تھی کہ لڑکے کی عمر تھوڑی بڑی تھی، میری عمر 22 سال تھی اور لڑکے کی 32 سال۔ وہ مجھ سے پورے 10 سال بڑے تھے۔ مجھے شدید حیرت ہوئی کہ میری مامی اس رشتے پر رضامند تھی اور ماموں کو بھی رضامند کر چکی تھی۔ مجھے اس میں کوئی ان کی ذاتی خار نہ لگی کیونکہ ان کی اپنی بیٹیوں کی شادی بھی عمر میں بڑے آدمیوں سے ہوئی تھی۔ البتہ مجھے اعتراض ضرور تھا جسے ماموں اور مامی دونوں نے سنے بغیر میری شادی زین سے کر دی۔ زین مجھ سے 10 سال بڑے تھے، مجھے ان سے ڈر لگتا تھا، وہ ہر وقت غصے میں رہتے تھے۔ بیوی ہونے کے باوجود ان کا اور میرا تعلق صرف ضروریات کی حد تک تھا۔ وہ مجھ سے ایسے محتاط رہتے تھے کہ مجھے بہت حقیر لگنے لگتا تھا، لیکن میں خاموش ہو جاتی۔ اتنے بڑے گھر میں میں خود کو تنہا محسوس کرتی تھی۔ میرا صرف ایک دیور ہی تھا جو مجھ سے بات کرتا تھا۔ جیسے تیسے زندگی گزر ہی رہی تھی، آسائشوں سے بھرپور اور خوشیوں سے خالی۔ جب یہ دوائی والا سلسلہ شروع ہوا، اس کے بعد میرے دیور نے جو میرے شوہر سے کہا تھا، انہوں نے مجھ پر گھنونا الزام لگایا۔ میں سمجھ بھی نہ پائی تھی کہ میرے شوہر نے میرے دیور پر یقین کر کے مجھے تہہ خانے میں بند کر دیا، لیکن تہہ خانے کے اندر کا حال روح لرزا دینے والا تھا۔ وہاں پہلے سے 3 عورتیں موجود تھیں۔ ایک عورت ایک کونے میں بیٹھی تسبیح پڑھ رہی تھی، وہ عمر میں بڑی ڈھیر عمر کی لگ رہی تھی، جبکہ دوسری لڑکی وہاں پیچھے گدوں پر لیٹی تھی۔ اس نے میرے چیخنے پر آنکھ سے ہاتھ ہٹا کر مجھے دیکھا، پھر ایسے ہو گئی جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ تیسری عورت کھڑی نفرت سے زین کو دیکھ رہی تھی، جس نے میرے بالوں کو جھٹکا دیتے مجھے گدے پر دھکا دیا تھا۔ جب وہ عورت بول اٹھی، خدا غارت کرے تمہارے بھائی اور تمہیں زین، برباد ہو جاؤ تم دونوں۔ وہ نفرت سے بول رہی تھی، لیکن زین نظر انداز کیے پلٹ گیا۔ میں زین کے پیچھے بھاگی، مگر میرے دیور نے مجھے اندر ہی دھکا دے دیا اور باہر سے دروازہ بند کرتے نکل گیا۔ میں وہاں بیٹھی آنسوؤں سے رو رہی تھی جب گدے پر لیٹی لڑکی نے غصے سے کہا، رو نہ پتر، تم نے اب یہی رہنا ہے۔ میں نے رونا بھول کر اسے دیکھا تو وہ عورت جو زین پر چلا رہی تھی، میں نے کچھ نہیں کیا، وہ سب جھوٹ ہے، میں بے قصور ہوں۔ میں زاروں قطار رونے لگی تھی اور اڈھیر عمر عورت نے اپنی تسبیح رکھتے ہوئے مجھے اپنے پاس بلایا اور بولی، ہم سب کا قصور یہ ہے کہ ہماری زندگی میں قیوم آیا ہے۔ قیوم زین کے چھوٹے بھائی کا نام تھا جو میرا دیور تھا۔ میں حیرت سے انہیں دیکھنے لگی۔ میں پھر بولی کہ میں نے کیا بگاڑا ہے اس کا، تو وہ بولی، ہم میں سے کسی نے اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑا۔ پھر وہ جو مجھے بتانے لگی، میرا دل اندھیری گہرائیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ مجھے لگا میں اگلی سانس نہ لے پاؤں گی، کیونکہ وہ جو بتا رہی تھی وہ کسی کی بھی روح لرزا سکتا تھا۔ وہ بتا رہی تھی کہ میرے دیور کا نام قیوم ہے، وہ میرے شوہر زین سے 4 برس چھوٹا ہے۔ جب میرا دیور 11 سال کا تھا، تب میری ساس یعنی زین کی سکی والدہ اپنے پرانے منگیتر سے واپس محبت میں مبتلا ہو کر میرے سسر سے طلاق لے کر چلی گئی تھی۔ میرے سسر اپنے غم میں آدھے ہو گئے اور زین سب سے نظریں چرا کر چہرہ جھکا کر جاتا کہ کوئی پہچان نہ لے۔ ان سب میں سے زیادہ اثر قیوم پر پڑا، جس پر کسی کی توجہ نہ تھی کہ اس کے چھوٹے سے ذہن میں کیا چل رہا ہے۔ قیوم جب 15 سال کا ہوا
تو میرے سسر نے دوسری شادی کر لی۔ قیوم نے اس شادی کی بہت مخالفت کی، اس نے خودکشی کرنے کی بھی دھمکی دے دی، لیکن میرے سسر نے اس کی ضد کو نظر انداز کر دیا۔ انہوں نے اپنا گھر بسا لیا اور خود قیوم کو اچھی پرورش کی ضرورت تھی، لیکن قیوم نے میرے سسر کی دوسری شادی کو قبول نہیں کیا تھا۔ وہ مزید خود سر ہو گیا تھا۔ قبول تو زین نے بھی نہیں کیا تھا، لیکن وہ بات کی خاطر خاموش ہو گئے تھے۔ لیکن 3 سال بعد ہی جب وہ 18 سال کا ہوا تو شادی کی ضد کرنے لگا۔ جب اس سے 4 سال بڑے میرے شوہر نے اس کی ضد پر سختی سے انکار کر دیا، لیکن اس نے صاف کہہ دیا کہ وہ کسی سے محبت کرتا ہے اور اسی سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ اس بار اس کی ضد اس حد تک پکی تھی کہ میرے شوہر اور میرے سسر کو گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ میرے شوہر کو اس بات کا احساس ہوا کہ ان کی لاپرواہی کے باعث اس کی شخصیت میں ایک خلا رہ گیا ہے۔ اس خلا کو پورا کرنے کے لیے زین نے اس پر بھرپور توجہ دینی شروع کر دی، لیکن اگلی ضد پر سبھی حیران ہو گئے۔ لیکن اس بار بھی سب کو اس کی ضد کے آگے ہار ماننی ہی پڑی۔ وہ اپنی بیوی کو لے کر الگ ہو گیا۔ میرے سسر نے اسے اوپر والے پورشن میں شفٹ کر دیا۔ اس کی بیوی کا نام ماہم تھا۔ ماہم سے اس کی شادی پسند کی تھی۔ شادی کے کچھ شروع کے عرصے میں وہ لوگ خوش رہے، لیکن اس کے بعد بھی اکثر قیوم کے چلانے کی آواز آتی، ساتھ ہی ماہم کے رونے کی۔ وہ ماہم کو مارتا تھا، اس پر شک کرتا تھا، اس کا باہر نکلنا، دور کھڑکی سے باہر دیکھنا، اس پر بھی پابندی تھی۔ ماہم کا جسم آئے روز سوجا رہتا۔ ایک دن قیوم بھاگتا ہوا آیا، اس کے منہ سے خون نکل رہا تھا۔ زین اسے ہسپتال لے کر بھاگے۔ وہاں پتا چلا کہ قیوم نے زہر کھایا ہے۔ قیوم نے بتایا کہ ماہم نے اسے کھانے میں زہر ملا کر مارنے کی سازش کی ہے اور خود گھر سے بھاگ گئی ہے۔ اس کا افیئر اس کے کالج کے دوسرے لڑکے کے ساتھ چل رہا تھا۔ میری دوسری ساس کو سب معلوم تھا، مگر انہوں نے قیوم کو کچھ نہ بتایا تھا۔ بس اسی دن سے قیوم کی عورتوں کے لیے نفرت میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نفرت کی آگ دہکتی تھی، اور یہی نفرت اور بے اعتباری وہ اپنے بھائی زین کے دل و دماغ میں بھر چکا تھا۔ زین اسے اپنی بھرپور توجہ دے رہے تھے، اس سے محبت کر رہے تھے، اسے اپنا وقت دے رہے تھے، جبکہ وہ زین کے دل و دماغ میں بھی یہی نفرت اڈیل رہا تھا۔ ایک روز اچانک میرے سسر فالج کے اٹیک سے زمین پر گر پڑے۔ قیوم ادھر بھاگتے ہوئے آئے۔ میری ساس فقط چہرہ لیے سن کھڑی تھی جب قیوم نے چلاتے ہوئے کہا، اس ڈائن نے میرے باپ کے ساتھ یہ کیا کیا ہے؟ قیوم نے کہا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ وہ ابو کو ایک انجیکشن لگا رہی تھی۔ اس نے وہ انجیکشن پلنگ کے نیچے سے نکال کر دکھایا تو زین بے یقینی اور نفرت سے میرے سسر کی دوسری بیوی کو گھورنے لگے، جبکہ وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ پھر وہ پہلی عورت تھی۔ قیوم اور زین نے بطور سزا اسے اپنے گھر کے تہہ خانے میں بند کر دیا۔ میرے سسر بستر پر پڑ گئے تھے، نہ کچھ بول سکتے تھے، نہ کچھ کر سکتے تھے، صرف اور صرف سن سکتے تھے۔ وہ اکثر روتے تھے، اور اس رونے کی وجہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ میرے سسر کو وہ انجیکشن لگانے والا قیوم تھا، جو نفرت میں اس قدر آگے بڑھ چکا تھا کہ باپ کی زندگی کی بھی اسے کوئی اہمیت نہ رہی تھی۔ گھر میں باپ کو سنبھالنے اور باقی ذمہ داریاں سنبھالنے کے لیے عورت کی ضرورت تھی، تو زین نے شادی کا فیصلہ کیا۔ قیوم کے لاکھ منع کرنے کے باوجود بھی کہ انہیں کسی عورت کی ضرورت نہیں، عورت بے وفا ہوتی ہے، لیکن زین نے اسے گھر کے مسئلے سمجھاتے ہوئے اس کی بات کو رد کر دیا اور اپنی پھپھو کے کہنے پر ایک عام سی عورت سے شادی کی، جس کی عمر تھوڑی بڑی تھی اور موٹی بھی، صرف اس لیے کہ وہ اس کی وفادار رہے گی۔ لیکن قیوم کی نفسیات اس قدر بڑھ چکی تھی کہ اس سے یہ سب برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ زین کی پہلی بیوی کا نام درینا تھا۔ قیوم نے اس سے دوستی کی اور اسے بتایا کہ بھائی کی دوسری لڑکی کے ساتھ چکر ہے، اور وجہ یہ ہے کہ آپ خوبصورت نہیں ہیں۔ قیوم کی بات سن کر درینا نے پارلر جانا شروع کیا اور جم بھی جوائن کر لی۔ قیوم نے یہ بات زین کے دماغ میں دوسرے رخ سے ڈالی کہ جب وہ اسے ایسے ہی قبول تھی تو یہ سب کیوں کر رہی ہے، مطلب کہ اب وہ اپنے بھائی کے دماغ میں اس کی بیوی کے لیے شک ڈال رہا تھا۔ پھر ایک روز قیوم نے اسے ڈرائیور کے ساتھ ریسٹورینٹ بھیجا جہاں لنچ کے لیے زین اکثر جاتا تھا، اور اس لمحے جب زین وہاں سے باہر نکل رہا تھا، اسی لمحے درینا کی گاڑی وہاں آ کر رکی۔ وہ جو کب سے ڈرائیور پر چلا رہی تھی کہ تم مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو، اس کی بات درمیان میں ہی ادھوری رہ گئی جب ڈرائیور اترا اور اس کی جگہ ایک نامعلوم لڑکا بیٹھ گیا۔
जैन ने ये मंजर अपनी आंखों से देखा। आंखों देखा कैसे झुटलाया जा सकता है। फिर उस तय खाने में आने वाली दूसरी औरत जैन की बीवी थी। जब तीनों को शादी रास ना आई, मजबूरन उन्हें एक मेड रखनी पड़ी जिसका नाम लैला था। लैला घर के सारे काम करती। एक रोज किचन की सफाई के दौरान उसने स्टोर का सामान हटाया तो खुफिया दरवाजा देखकर चौंक गई। वो दरवाजा हटाकर अंदर चली गई। वहां दो औरतों को देखकर वो चौंक गई, लेकिन इससे पहले कि वो बाहर निकलती कयूं वहां पहुंच गया। उन सबको इस तय खाने में जिंदगी गुजारते सालों बीत चुके थे। इस तय खाने में जरूरत की हर चीज मुहैया थी। जिंदगी अंधेर थी। दिन के 2 वक्त का खाना कयूं उधर रख जाता था और कहता कि तुम लोग ताहयात यहाँ कैद रहोगी। वो उडेर उम्र औरत बोलकर चुप हुई तो मैं सख्ते में आ गई। वो लोग यहाँ सालों से रह रहे थे, यानी मैं भी अब इन्हीं कैदियों में से थी। गद्दे पर जो लड़की सो रही थी वो लैला थी, और जो औरत जैन पर चिल्लाई थी वो औरत जैन की पहली बीवी थी। मैं वहां बैठी जारो कतार रोने लगी। किसी ने आगे बढ़कर मुझे हौसला नहीं दिया, क्योंकि सब जानते थे कि ये हौसले बेकार हैं। कोई तसल्ली काम नहीं आई। वो यहाँ से निकल नहीं सकते थे। मैं वहीं बैठी रोती रही। रोते रोते सो गई। 2 दिन ऐसे ही गुजर गए। मैं रोती अल्लाह से दुआएं मांगती रही, पर किसी ने कोई तसल्ली ना दी। तीसरे दिन जैन नीचे तय खाने में आए तो मैं भागकर उनके सामने गई। उन्हें रोते हुए यकीन दिलाने लगी कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। कयूम ने झूठ कहा है, मैं ऐसी नहीं हूँ। मैं उनके सामने हाथ जोड़ने लगी तो उन्होंने मुझे अपने सीने से लगा लिया। वो सब जो मुझे अफसोस से देख रहे थे कि मेरे रोने या माफी मांगने का कोई असर नहीं होगा, लेकिन जो हुआ वो ये सब देखकर वो सब हैरान थे। जैन मुझे अपने सीने से लगाकर रोते रहे और मैं भी उन्हें अपना यकीन दिलाती रोती रही। मेरा देवर जो दवाई मुझे देता था वो स्लो पॉइजन की दवाई थी। वो मुझे रोजाना वो दवाई इसीलिए देता था ताकि मेरा तजस्सुस बढ़े, मैं उसके मुतल्लिक जानने के लिए कुछ करूं। जब वो दवाई मैंने जैन को दिखाई तो उसी लम्हे कमरे में कयूम आया और आकर मेरे शोहर को कहने लगा कि भाभी खाने में स्लो पॉइजन मिलाती हैं ताकि हमें मारकर हमारी जायदाद हासिल कर सके। मैंने खुद देखा है। ये मेडिकल स्टोर से स्लो पॉइजन लेने भी गई थी और उन्होंने आज खाने में मिलाया भी है। मैंने उन्हें जहर मिलाते खुद देखा है। मैं नफी में सर हिला रही थी जब वो मुझ पर इल्जाम लगा रहा था। जैन ने हम सबको तहखाने से बाहर निकाला। लैला यानी घर की मुलाजमा ने अपनी मतलूबा रकम की डिमांड पूरी होने पर जैन को माफ कर दिया, जबकि जैन की पहली बीवी ने माफी की शर्त तलाक रखी कि वो अब जैन के साथ एक लम्हा नहीं रह सकती। जैन ने उसे तलाक दे दी। मेरे ससुर की दूसरी बीवी ने कहीं भी जाने से इनकार कर दिया। जो हालत उन्होंने मेरे ससुर की देखी थी वो बहुत रोई। जैन बहुत शर्मिंदा थे। वो अपने किए की माफी मांगने लगे। मैं बिल्कुल खामोश थी और हैरान भी कि जैन ने कैसे हम सबको आजाद कर दिया और कयूम कहाँ है। 2 दिन तक जैन और मेरे दरमियान कोई बात ना हुई। वो इस बात से डरते थे कि कहीं उनकी पहली बीवी की तरह मैं भी तलाक का मुतालबा ना कर लूं। 2 दिन बाद उन्होंने मुझसे माफी मांगी। मैंने कयूम के मुतल्लिक पूछा तो जो उन्होंने बताया मैं हैरान रह गई। भला अपनी नफरत में कोई इतना आगे कैसे बढ़ सकता था। उन्होंने बताया कि जिस रोज ये सारी बात हुई उससे पहले मैंने कयूम के कमरे से अजीब सी आवाजें सुनी थी। वो जब कमरे में गया तो वो खुद से हंस हंस कर बातें कर रहा था। ये सब देखकर मैंने डॉक्टर से रुजू किया तो उन्होंने बताया कि ये सब खतरनाक है और नफ्सियाती होने की निशानी है। उसके बाद जिस दिन ये सब हुआ उस दिन वो कमरे में आने से पहले किचन में गया था, लेकिन फिर फौरन पीछे हो गया जब मैंने कयूम को खाने में कुछ मिलाते देखा। उसके बाद जब कयूम ने तुम पर इल्जाम लगाया तो मैं अच्छे से वाकिफ था कि कयूम सब झूठ बोल रहा है, मगर 2 दिन मुझे संभलने में लगे क्योंकि मैं कयूम अपने भाई को पागल खाने भेज चुका हूँ। जब कयूम से मिलने गया और इलाज का कहा तो वो पागलों की तरह हंसने लगा, फिर अचानक चुप हो गया। जैन बहुत दिल बर्दाश्ता होकर लौटे थे, लेकिन वक्त के साथ सब बेहतर हो गया। कयूम का इलाज जारी है, लेकिन उसे घर में रखना ठीक नहीं है। मेरे ससुर अब काफी बेहतर हैं। मेरी सास ने जैन को माफ कर दिया है और जैन का रवैया मेरे साथ बहुत अच्छा है। वो मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, मेरी छोटी छोटी खुशियों का ख्याल भी रखते हैं। ये बात तो आप सब भी तस्लीम करेंगे कि माँ बाप के किए गुनाह या उनकी लापरवाही और बेतवज्जी बच्चों की शख्सियत को तबाह कर देती है।